शरह सुदूर की किस्त नंबर 15 जो कि शुरू की हुई है उसका कुछ हिसाब तक पहुंचा। आज इंशाल्लाह बकिया का आगाज करेंगे। किस्त नंबर 15 का मौजू था मोमन और काफर का सफर आखरत। हजरत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, जब मोमन बंदे की वफात का वक़्त करीब होता है तो 500 फरिश्ते उसकी रूह कब्ज़ करते हैं और उसे आसमान दुनिया की तरफ ले जाते हैं। रास्ते में गुजरते हुए अरवाह मोमिनीन से उसकी मुलाकात होती है और वो अरवाह उसकी खबरगिरी चाहती हैं तो फरिश्ते फरमाते हैं, ये बड़ी बेचैनी से निजात पाकर आ रही है। इसके साथ नरमी से पेश आना, फिर वो रूहें उससे बातें करती हैं, यहाँ तक कि उससे अपने भाइयों और दोस्तों के मुताल्लिक पूछती हैं। वो रूह मोमन जवाब देती है, वो लोग उसी तरह हैं जिस तरह तुम उन्हें छोड़ आए थे। यहाँ तक कि वो एक ऐसे बंदे के बारे में उससे पूछती हैं जो उससे पहले मर चुका होता है। वो रूह मोमन कहती है, क्या वो तुम्हारे पास नहीं पहुंचा? रूहें कहती हैं, क्या वो वाकई मर चुका है? रूह मोमन जवाब देती है, हाँ खुदा अज़्ज़ा वजल की कसम, वो तो मर चुका है। वो रूहें कहती हैं, फिर तो वो नीचा दिखाने वाली गोद यानी जहन्नम में दाखिल डाल दिया गया होगा। क्या ही बुरी गोद और क्या ही बुरा गोद वाला। हजरत इब्राहिम नखई रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, हमें ये बात पहुंची है कि मौत के वक़्त मोमन को जन्नती फूल और खुशबू पेश की जाती है, फिर उसकी रूह कब्ज़ होती है, फिर उसे जन्नती रेशा में रख कर उस पर खुशबू छिड़की जाती और जन्नती फूलों में लपेटा जाता है। फिर रहमत के फरिश्ते उसे लेकर इल्लीजीन में पहुंचा देते हैं। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, मोमन मरने से पहले ही खुशखबरी पा लेता है। जबकि उसकी रूह कब्ज़ कर ली जाती है तो वह पुकारता है, जिससे जिन्नो इंस के अलावा घर में मौजूद हर जानदार सुनता है। वो कहता है, मुझे जल्दी जल्दी तमाम मेहरबानों से बढ़कर मेहरबान ज़ात खुदा की तरफ ले चलो। जब उसे तख्त पर रखा जाता है तो कहता है, तुम सुस्त क्यों चलते हो, जल्दी चलो। जब उसे कब्र में रख दिया जाता है तो वो उठकर बैठ जाता है और अपना जन्नती ठिकाना और दीगर वादा की हुई नेमतें देखता है। उसकी कब्र फूलों और खुशबुओं से भर दी जाती है। वो अर्ज करता है, या रब्बुल आलमीन, मुझे आगे भेज दे। इरशाद होता है, अभी तेरा वक़्त नहीं हुआ, तेरे बहुत से बहन भाई अभी तेरे पास नहीं आए, हाँ ठंडी आंखें लिए सो जा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़ा कुदरत में मेरी जान है, दुनिया में इतनी मुख्तसर और मीठी नींद कभी कोई पेट भरा आसूदा हाल नौजवान भी नहीं सोया होगा जितनी मीठी नींद उस बंदे को नसीब होती है। यहाँ तक के बरोज़ क़यामत खुशखबरी सुनने के लिए बेदार होगा। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा रवायत करते हैं कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कोई शख्स जन्नत या दोज़ख में अपना मुकाम देखे बगैर दुनिया से रुखसत नहीं होता। फिर इरशाद फरमाया, जब वो मरने के करीब होता है तो फरिश्तों की दो सफ़ें खड़ी हो जाती हैं जिनके चेहरे सूरज की तरह चमकते दमकते हैं। सिर्फ वही शख्स उन्हें देख रहा होता है, अगरचे तुम यही समझते हो कि वो तुम्हें देख रहा है। उनमें से हर फरिश्ते के पास जन्नती कफन और खुशबू होती है। अगर मरने वाला मोमिन है तो फरिश्ते उसे जन्नत की खुशखबरी सुनाकर कहते हैं, ऐ सुथरी जान, अपने रब की रिजा और उसकी जन्नत की तरफ निकल। खुदाए रहमान ने तेरे लिए वो इनामात और एजाज़ात तैयार कर रखे हैं जो दुनिया और उसमें मौजूद हर चीज से बेहतर हैं। फरिश्ते निहायत नरमी से उसे ये खुशखबरी सुनाते रहते हैं और उनकी मेहरबानी और नरमी माँ से भी बढ़कर होती है। फिर आहिस्ता आहिस्ता उसके हर नाखन और जोर से रूह निकालते हैं, एक के बाद एक अंग मुर्दा होता रहता है और ये सब बड़ी नरमी से रोनमा होता है, अगरचे तुम्हें सख्त समझ आता है। यहाँ तक कि उसकी रूह थोड़ी तक पहुँच जाती है। अब वो रूह जिस्म मोमन से निकलने को इतना सख्त नापसंद करती है जितना बच्चा रहम मादर से बाहर निकलना को बुरा जानता है। फरिश्ते उसकी रूह लेने को एक दूसरे से आगे बढ़ते हैं। बालाखर हजरत मलकुल मौत अलैहिस्सलाम उसे ले लेते हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयत मुक़द्दसा तिलावत फरमाई, कुल यतवफ़ाकुम मलकुल मौत अल्लज़ी वुक्किला बिकुम, तुम फरमाओ तुम्हें वफात देता है मौत का फरिश्ता जो तुम पर मुकर्रर है। फिर हजरत मलकुल मौत अलैहिस्सलाम उसे सफेद कपड़ों में लेकर अपनी गोद में इस कदर प्यार से दबाते हैं कि माँ भी अपने बच्चे को इतने प्यार से नहीं दबाती। फिर उससे मुश्क से बेहतर खुशबू निकलती है जिससे फरिश्ते सूंघते और यूं खुशखबरी देते हैं, ए खुशबूदार पाकीज़ा रूह, खुश आमदीद, ए अल्लाह अज़्ज़ा वजल इस रूह पर और इस जिस्म पर जिससे ये निकली है रहमत फरमा। फिर उसे लेकर आसमान की तरफ बुलंद होते हैं।
عوام اللہ عز و جل کی ایسی مخلوق ہے جن کی تعداد وہی جانتا ہے، اس روح سے مشک سے بہتر خوشبو پھیلتی ہے تو وہ اس کو سونگھتے ہیں اور اسے خوشخبری سناتے ہیں۔ پھر آسمان کے دروازے کھلتے ہیں اور ہر آسمان کا ہر فرشتہ اس کے لیے دعائے رحمت کرتا ہے، یہاں تک کہ اسے بارگاہ الہی میں پہنچا دیا جاتا ہے۔ رب عز و جل ارشاد فرماتا ہے، اے ستھرے جسم سے نکلنے والی ستھری روح خوش آمدید۔ جب خدائے رحمان کسی کو خوش آمدید فرمائے تو کائنات کی ہر چیز اسے خوش آمدید کہتی ہے اور اس کی تمام تنگی دور کر دی جاتی ہے۔ پھر اس پاکیزہ جان کے لیے حکم آتا ہے، اسے جنت میں لے جا کر اس کا مقام دکھاؤ اور اس پر وہ نعمتیں تمام پیش کرو جو ہم نے اس کے لیے تیار کی ہیں۔ پھر اسے زمین کی طرف لے جاؤ، کیونکہ میں فیصلہ فرما چکا ہوں کہ انسانوں کو زمین سے پیدا کروں گا اور اسی میں انہیں لوٹاؤں گا اور اسی سے دوبارہ نکالوں گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قسم اس ذات کی جس کے دست قدرت میں میری جان ہے، وہ روح مومن زمین کی طرف جانے کو جسم سے نکلنے سے بھی زیادہ برا جانتی ہے اور عرض کرتی ہے، کیا تم مجھے دوبارہ اسی جسم میں لوٹاؤ گے جس سے چھٹکارا پا کر آئی ہوں؟ فرشتے کہتے ہیں، ہمیں اسی کا حکم دیا گیا ہے، لہٰذا یہ تمہارے لیے ضروری ہے۔ چنانچہ فرشتے اسے اتنی دیر میں واپس جسم میں لے آتے ہیں جتنی دیر میں لوگ غسل و کفن سے فارغ ہوتے ہیں، پھر اسے اس کے جسم اور کفن میں داخل کر دیتے ہیں۔ سدی نے کہا، جب کافر کی روح نکلتی ہے تو زمین کے فرشتے اسے مارتے ہیں یہاں تک کہ وہ آسمان کی طرف بلند ہو جائے، اور جب آسمان تک پہنچتی ہے تو آسمانی فرشتے بھی اسے مارتے پیٹتے ہیں تو وہ زمین پر آ جاتی ہے، یہاں پھر زمینی فرشتے مارتے ہیں تو آسمان کو چڑھتی ہے اور وہاں سے دوبارہ مار پڑتی ہے تو سب سے نچلی زمین میں پہنچ جاتی ہے۔ حضرت ربیع بن حراش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں، جب میں گھر میں داخل ہوا تو مجھے اطلاع دی گئی کہ میرا بھائی فوت ہو چکا ہے۔ میں بھاگ کر گیا تو دیکھا کہ بھائی کو کپڑوں میں لپیٹ دیا گیا ہے۔ میں نے اس کے سرہانے پہنچ کر انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا اور اس کے لیے استغفار کرنے لگا۔ اچانک اس نے اپنے چہرے سے کپڑا ہٹا کر کہا، السلام علیکم۔ ہم نے کہا، وعلیکم السلام، سبحان اللہ۔ اس نے کہا، سبحان اللہ، میں تم سے جدا ہو کر بارگاہ الہی میں حاضر ہوا تو میں نے پھول، خوشبو اور اپنے رب کو راضی پایا۔ اس نے مجھے باریک اور موٹے ریشم کا سبز لباس پہنایا اور میں نے معاملہ اس سے آسان پایا جتنا تم سمجھتے ہو۔ تو مایوس نہ ہونا، میں نے اپنے رب عز و جل سے تمہیں یہ بشارت سنانے کے لیے اجازت مانگی تھی۔ جلدی کرو اور مجھے بارگاہ رسالت میں لے چلو، کیونکہ انہوں نے مجھ سے وعدہ فرمایا تھا کہ میری واپسی تک میرا انتظار فرمائیں گے۔ اتنا کہہ کر وہ پھر اپنی جگہ لیٹ گئے۔ حضرت ربیع بن حراش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں، ہم 4 بھائی تھے۔ ہمارے ایک بھائی ربیع ہم میں سے سب سے زیادہ نمازیں پڑھتے اور سخت گرمیوں میں ہم میں سے سب سے زیادہ روزے رکھتے تھے۔ جب ان کا انتقال ہوا تو ہم ان کے گرد جمع ہو گئے۔ اچانک ہی بھائی ربیع نے اپنے چہرے سے کپڑا ہٹایا اور کہا، السلام علیکم۔ لوگوں نے کہا، وعلیکم السلام، کیا تم مرنے کے بعد کلام کر رہے؟ اس نے کہا، جی ہاں، میں تمہارے بعد اپنے رب عز و جل سے بہت اچھی حالت میں ملا، میرا رب ناراض نہیں تھا، اس نے راحت، پھول اور ریشم سے میرا استقبال کیا۔ سنو، حضرت ابو القاسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میری نماز جنازہ کا انتظار فرما رہے ہیں، لہٰذا میری نماز جنازہ میں جلدی کرو، دیر نہ کرو۔ ہم نے اس بات کو ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ذکر کیا تو آپ نے فرمایا، میں نے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ارشاد فرماتے سنا کہ میری امت میں ایک شخص مرنے کے بعد کلام کرے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو سفر آخرت کی تیاری عطا فرمائے، کرنے کی توفیق عطا فرمائے، قبر و حشر کے عذاب سے نجات عطا فرمائے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔